अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। आज की सबसे बड़ी खबर, ईरान की लाजवाल मज़ाहमत जीत गई है और अमेरिका की फ़िरौनियत वो खाक में मिल गई है। जी हां, वो अमेरिकी सदर जो खुदा के लहजे में बोलने का दावा करता था ना, मनमानी शराइत बनवाने के लिए ईरान को एक के बाद एक डेडलाइन दे रहा था। वो कह रहा था कि अगर तुम बात नहीं मानोगे, शिकस्त को तस्लीम नहीं करोगे तो तुम्हारी हम ईंट से ईंट बजा देंगे, तुम्हें सफ़ाए हस्ती से मिटा देंगे। और आज वक्त ने उसकी रौनक पर ऐसी खाक डाली है कि वो जंग से निकलने की डेडलाइन देने पर मजबूर हो गया है। जी हाँ, सदर ट्रंप ने ऐलान किया है कि अमेरिका 2 से 3 हफ्तों में एकतरफा ही जंग से निकल जाएगा, चाहे कोई डील हो या ना हो। अच्छा, अब एक तरफ पाकिस्तान के जरिए मुज़ाकरात की बात हो रही थी, बल्कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक स्टीव विटकॉफ वो बराह रास्त भी ईरान से मैसेजिंग कर रहे हैं, जिसका अहवाल मैं अभी आपको बताती हूँ आगे कि इसहाक डार वो फिर क्या लेने चीन गए हुए थे। लेकिन अमरीकी सदर का कहना है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात ज़रूरी नहीं और अमेरिका अपनी मर्ज़ी से जंग का खात्मा कर सकता है, चूँकि वाशिंगटन के पास ऐसे तमाम ऑप्शंस मौजूद है जिनके ज़रिए बगैर किसी मुआहदे के भी फ़ौजी कार्रवाई रोकी जा सकती है। तो अब आप सोच रहे हैं ना कि ये अचानक ऐसा क्या हो गया? क्या ईरान का न्यूक्लियर मटीरियल वो अमेरिका के हाथ लग गया है, या ईरान ने मिसाइल प्रोग्राम अपना बंद करने का ऐलान कर दिया है? लेकिन जनाब, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, क्योंकि ईरान आज भी अपने उसूली मौक़िफ़ पर डटा हुआ है, कायम है। लेकिन सदर ट्रंप के हवाले से लगता है कि अब उनकी बस हो गई है। अब इसकी क्या बड़ी वजह है तो ये भी मैं आपको आगे बताती हूँ। मगर वो कहते हैं ना कि अंगूर खट्टे हैं, तो ऐसे ही सदर ट्रंप का कहना था कि रिजीम चेंज अमेरिका का तो मकसद ही नहीं था, लेकिन ईरान में पहले ही रिजीम चेंज हो चुकी है। अच्छा, फिर जनाब, आपके हमले का क्या मकसद था? तो अमरीकी सदर के मुताबिक फ़ौजी कार्रवाई का असल मकसद ईरान को जोहरी हथियार हासिल करने से रोकना था, जो हासिल कर लिया गया है। वाह भाई वाह, क्या सादगी है कि लड़ते हैं और हाथ में तलवार भी नहीं। इसे कहते हैं खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। अभी एक दिन नहीं गुजरा, आप देखें कि यही सदर ट्रंप और इनकी टीम ये कह रही थी कि ईरान को अपना एटमी प्रोग्राम ख़त्म करने की ज़मानत देनी होगी, अपने पास मौजूद 460 किलोग्राम अफजूदा यूरेनियम को अमेरिका के हवाले करना होगा। अच्छा, फिर हमने देखा कि इस काम के लिए एक एयरबोर्न यूनिट को भी तैनात किया गया और ये कहा गया कि कमांडो एक्शन से ईरान की अफजूदा यूरेनियम को कब्जे में ले लिया जाएगा। लेकिन अब अचानक वही शख्स ये कह रहा है कि ईरान को जोहरी प्रोग्राम हासिल करने से रोक दिया है, बल्कि यहाँ तक दावा कर दिया है कि ईरान अगले 4 से 5 साल तक जोहरी हथियार नहीं बना सकेगा। अच्छा, आपको याद होगा कि गुज़िश्ता साल भी ईरान पर हमले के बाद सदर ट्रंप ने यह दावा किया था कि ईरान का एटमी प्रोग्राम वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया गया है और ईरान को कई दिहाइयाँ पीछे धकेल दिया गया है। लेकिन फिर साल के अंदर अंदर ये दोबारा से एटमी हथियारों का वो हवा खड़ा कर दिया गया। तो अब यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि गुज़िश्ता बरस के हमले के बाद ईरान के एटमी प्रोग्राम को कई दिहाइयों का नुकसान पहुंचाने का दावा किया गया था, जो इस बार कम होकर ये सिर्फ 4 या 5 साल हो गया है। अब जाहिर है ना कि इस बात के ऊपर फिर मीडिया ने पूछना था कि भाई ये फिर 5 साल के बाद क्या होगा। तो इस पर सदर ट्रंप का कहना था कि जब ईरान जोहरी हथियार बनाने के काबिल होगा तो अमेरिका में फिर मेरे जैसा कोई सदर आ जाएगा और नया सदर फिर ईरान को तबाह कर देगा। अब इससे आप अमरीकी माइंडसेट का अंदाज़ा कर सकते हैं कि किसी सॉवरेन कंट्री पर हमला करके उसे तबाह व बर्बाद करना, ये लोग तो जैसे कोई खेल तमाशा समझते हैं, जिसे वो जब चाहें शुरू करते हैं और जब चाहें ये ख़त्म करते हैं। मगर हैरत की बात यह है कि अमेरिका अब आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश को भी भूल गया है। याद है ना कि जिसको खुलवाने के लिए बड़ी धमकियां दी जा रही थी, खार्क जजीरे पर कब्ज़े के मंसूबे बनाए जा रहे थे ताकि ईरान पर दबाव पड़े और वो आबनाए हुर्मुज़ खोलने पर आमादा हो। लेकिन इस मुहाज पर भी आपने देखा कि इनको मुंह की ही खानी पड़ी है। इस हवाले से अभी 2 दिन पहले वॉल स्ट्रीट जर्नल में एक स्टोरी आई कि सदर ट्रंप आबनाए हुर्मुज़ को खुलवाए बगैर जंगबंदी पर तैयार हो गए हैं, जो कि बिलाखिर सच साबित हुई। अच्छा, इसी वजह से गुज़िश्ता रोज़ पहले अमरीकी वज़ीर जंग ने खार्क जजीरे पर हमले के मंसूबे की तरदीद की, फिर सदर ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया पर एक बयान जारी किया जिसके मुखातिब बरतानिया और फ्रांस थे, जिनको वो पहले आवाज़ें दे रहे थे कि हमारे साथ मिलकर आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने में मदद करें। लेकिन जब सब ने ये कह दिया ना कि ये हमारी जंग नहीं है, तो फिर इसलिए अब जल भुन कर सदर ट्रंप ने ये कहा कि वो तमाम ममालिक जो आबनाए हुर्मुज़ की वजह से जेट फ्यूल हासिल नहीं कर पा रहे, जैसा कि बरतानिया जिसने ईरान के खिलाफ कार्रवाई में हिस्सा लेने से इनकार किया, उनके लिए मेरी कुछ
تجاویز ہیں۔ اب نمبر 1 یہ کہ امریکہ سے خریدیں چونکہ ہمارے پاس وافر مقدار میں موجود ہے۔ نمبر 2 کہ کچھ ہمت پیدا کریں، آبنائے ہرمز جائیں اور خود لے لیں۔ اب آپ کو اپنے لیے خود لڑنا سیکھنا ہوگا۔ امریکہ اب آپ کی مدد کے لیے موجود نہیں ہوگا، بالکل اسی طرح جیسے آپ ہماری مدد کے لیے نہیں تھے یا ہمارے ساتھ نہیں تھے۔ اس لیے اب جائیں اور اپنا تیل خود حاصل کریں۔ اچھا، پھر فرانس کے بارے میں ان کا کہنا یہ تھا کہ فرانس نے اسرائیل جانے والے ان طیاروں کو جو فوجی ساز و سامان سے بھرے ہوئے تھے اپنی فضائی حدود سے گزرنے کی اجازت نہیں دی، ایران کے خلاف بالکل بھی مدد نہیں کی اور امریکہ اس بات کو یاد رکھے گا۔ اچھا، جب میں نے امریکی صدر کا یہ بیان پڑھا نا تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے وہ روایتی ڈراموں میں وہ ساز بہو کی لڑائی ہو رہی ہے۔ بھلا بتائیے نا کہ کیا ایسی باتیں یہ کسی ہیڈ آف سٹیٹ کو زیب دیتی ہیں کرنا؟ اچھا، اب کوئی ان سے ذرا یہ پوچھے کہ کیا ایران پر حملہ کرنے سے پہلے آپ نے کسی سے پوچھا تھا؟ کیا ایران پر حملہ کرنے سے پہلے آپ نے کسی سے مشورہ کیا تھا کہ ہم بھائی یہ کرنے جا رہے ہیں اور اس کے پھر یہ اثرات ہوں گے جس سے بچنے کے لیے پھر سب اپنا اپنا انتظام کر لیں؟ نہیں نا۔ اس وقت تو آپ وہ ہوا کے گھوڑے پر سوار اپنے لیپ ڈاگ نیتن یاہو کے اشاروں پر ناچ رہے تھے۔ لیکن خیر، اب کہتے ہیں کہ آبنائے ہرمز میں جو کچھ ہوگا اس سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں۔ تو اگر آپ کا لینا دینا نہیں تھا تو پھر پوری دنیا کو کس بات کی سزا دی گئی؟ کیونکہ پتہ ہے نا کہ اس بندش کی وجہ سے کئی ممالک میں ایمرجنسی کی صورتحال ہے۔ اس وقت تیل کی شارٹیج سے جو معمولات زندگی ہیں وہ رک گئے ہیں، جو مہنگائی ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہے۔ اور اب آپ کو جب امریکہ میں یہ تپش محسوس ہونے لگی ہے تو آپ نے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا ہے، کیونکہ گیس کی قیمتیں اس میں $1 کا اضافہ ہو گیا ہے۔ اچھا، جنگ کے آغاز میں ان کا خیال یہ تھا کہ جلد ہی یہ ایران پر قابو پا لیں گے، اسی لیے امریکی صدر یہ دعویٰ کرتے رہے کہ جو ہی جنگ کا خاتمہ ہوگا گیس کی قیمتیں فوراً نیچے آ جائیں گی، بلکہ جنگ سے پہلے والی قیمتوں سے بھی یہ نیچے آ جائیں گی۔ لیکن ایسا ہو ہی نہیں سکا کیونکہ مقاصد حاصل ہوتے تو جنگ ختم ہوتی نا۔ اچھا، دوسری طرف ایک حالیہ سروے سامنے آیا ہے جس میں 45% امریکیوں نے شدید پریشانی کا اظہار کیا ہے کہ آئندہ کچھ ماہ میں وہ گیس کا بل افورڈ کرنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ پھر یہ کہ مہنگی گیس وہ گروسریز کی قیمتوں پر بھی ریفلیکٹ ہونا شروع ہو گئی ہے۔ اس دوران پھر یہ ایپسوس نے نئے سروے کے نتائج بھی جاری کر دیے ہیں جس کے مطابق 2/3 امریکی جنگ کے خلاف ہو گئے ہیں، جبکہ آگے مڈ ٹرم الیکشن ہے۔ اسی طرح حال ہی میں یہ نو کنگز موومنٹ میں 90 لاکھ لوگ صدر ٹرمپ کے خلاف سڑکوں پر نکلے ہیں۔ اچھا، یہ وہ وجوہات ہیں جن کی بنیاد پر امریکی صدر جنگ کی ڈیڈ لائن دینے پر مجبور ہوئے ہیں۔ بہرحال دوسری طرف پاکستان نے بھی ایک مذاکراتی چینل کھول رکھا ہے جس کے لیے 2 دن پہلے 3 اسلامی ممالک کے وزراء خارجہ کا اسلام آباد میں اجلاس بھی ہوا، جس کے بعد زرداری صاحب نے غیر اعلانیہ چینی سفارت خانے کا دورہ کیا۔ پھر گزشتہ روز اسحاق ڈار وہ چین روانہ ہوئے جہاں ان کی ملاقات چینی وزیر خارجہ سے ہوئی، جس کا 5 نکاتی اعلامیہ وہ جاری ہوا ہے، جس میں دونوں ممالک نے مشرقی وسطی میں شہریوں اور غیر عسکری اہداف پر حملے فوری بند کرنے کا مطالبہ کیا، ڈی سیلینیشن، بجلی، تیل اور پرامن جوہری انفراسٹرکچر کے تحفظ پر زور دیا۔ فریقین سے کہا گیا کہ وہ جلد از جلد امن مذاکرات شروع کریں، ایران اور خلیجی ریاستوں کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے تحفظ کا احترام کریں۔ اسی طرح مذاکرات کے ذریعے مسائل کو حل کرنے کی بات کی گئی۔ اچھا، لیکن جناب یہ سب تو پھر اس وقت ہوگا نا جب اقوام متحدہ کے منشور اور عالمی جو قوانین ہیں ان کا احترام ہوگا، جس کے لیے امریکہ اور اسرائیل یہ تو کسی ملک کی سننے کو تیار ہی نہیں ہیں، اور اگر وہ سنتے تو سب سے پہلے اپنے وہ جو یورپی اتحادی ہیں ان کی سنتے نا، جو اس سے پہلے مشرق وسطی اور افغانستان کی جنگ میں ظاہر امریکہ کا ساتھ دے چکے ہیں، لیکن ایران پر حملے کے لیے امریکہ سے تعاون پر آمادہ نہیں ہوئے۔ یہ اب ان ممالک میں اٹلی اور پولینڈ بھی شامل ہو گئے ہیں۔ اٹلی نے اپنی ایئر بیسز اور پولینڈ نے اپنا پیٹریوٹ دفاعی نظام مشرقی وسطی بھیجنے سے انکار کر دیا ہے، اور اس دوران عیسائیوں کے روحانی پیشوا پوپ لیو نے بھی 5 اپریل کو ایسٹر سے پہلے جنگ ختم ہونے کی امید ظاہر کی ہے۔ لیکن بھائی یہ امید تو پھر اس سے کی جاتی ہے نا جو کسی قاعدے قانون کا پابند ہو۔ اب حیرت کی بات یہ ہے کہ اسرائیل نے ایسٹر کے موقع پر اس چرچ کو بھی بند کر رکھا تھا جہاں عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر چڑھایا گیا تھا۔ اچھا، پھر اس چرچ کو کھلوانے کے لیے امریکہ کو اسرائیل کی خوب منتیں کرنی پڑی۔ تو پھر آپ دیکھ لیں کہ اسرائیل کی ہٹ دھرمی کا عالم یہ ہے۔ ایسے میں پھر سوال تو پیدا ہوتا ہے نا کہ اگر ٹرمپ نے
जंग बंदी का फैसला कर भी लिया तो क्या इसराइल इसको मानेगा? क्योंकि इजरायली वजीर आजम का तो कहना यह है कि अभी तो आधे जंगी मकासद हासिल हुए हैं। चलें, अगर इसराइल फ़िलहाल मान भी ले तो इस बात की फिर क्या गारंटी है कि कुछ माह के बाद फिर दोबारा ईरान पर हमला नहीं किया जाएगा? और जनाब यही वो गारंटी है जो ईरान इस वक्त मांग रहा है। अब ईरान के सदर की यूरोपियन काउंसिल के सदर से बात हुई है जिसमें उन्होंने यकीन दहानी करवाई है कि ईरान जंगबंदी के लिए तैयार है, लेकिन साथ ये गारंटी दी जाए कि दोबारा तनाज़ा शुरू नहीं किया जाएगा। तो अब ये गारंटी कौन देगा? क्योंकि अमेरिका और इजराइल की गारंटी कोई नहीं दे सकता, और जिसकी कोई गारंटी ना हो फिर उसको ताकत से ही जवाब दिया जाता है, जो आप देख रहे हैं कि इस वक्त दिया जा रहा है। अब पासदाराने इनकलाब ने यह ऐलान किया है कि हमलों के जवाब में आज से खित्ते में मौजूद अमरीकी कंपनियों को हदफ बनाया जाएगा, जिससे न सिर्फ अमरीका का दायरा फैलेगा बल्कि सिविलियंस को भी इसका नुकसान होगा। लिहाजा फिर अमरीका को होश के नाखून लेने चाहिए ना, और फौरी जंगबंदी का ऐलान करना चाहिए। लेकिन वो क्या है कि मामला बैनुल अक़वामी हो या डोमेस्टिक, ताकत का नशा, ये नशा उसी वक्त उतरता है जब शदीद मज़ाहमत का सामना करना पड़ता है। अब आप इमरान खान की ही मिसाल ले लेना, जब तक आपने देखा कि पब्लिक प्रेशर था उस वक्त तक उनकी मुलाकातें भी जारी थी, उनके केसेस की सुनवाई भी हो रही थी। लेकिन जब से ये पब्लिक प्रेशर हटा है, मौजूदा रजीम ने उनके साथ रवां रखा जाने वाला जो सलूक है उसको नॉर्मलाइज कर दिया है। अब गुज़िश्ता दिनों 14 माह से दायर करदा अलकादिर केस सज़ा मौतली अपील की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई, लेकिन अदालत ने यह सवाल उठा दिया कि पहले मरकज़ी अपील सुने या फिर सज़ा मौतली की दरख्वास्त, क्योंकि चीफ जस्टिस के मुताबिक अगर अपील मुकर्रर होगी तो सज़ा मौतली नहीं सुनी जाएगी। जाहिर है कि नैब प्रोसिक्यूटर ने जो ये कह दिया था कि मरकज़ी अपील में नोटिस ना हुआ हो तो सज़ा मौतली की दरख्वास्तें नहीं सुनी जा सकती, क्योंकि नैब कानून वो तब्दील हो गया है और सज़ा मौतली दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर ही नहीं हैं। अच्छा, फिर इस पर इमरान खान और बुशरा बीबी के जो वकील हैं सलमान सफदर, उन्होंने अदालत से ये भी कहा कि सारी बातें तो नैब की नहीं सुनी जा सकती ना, क्योंकि ये तो चाहते ही नहीं हैं कि ज़मानत का केस सुना जाए। इस मौके पर इमरान खान के वकील ने फिर बड़ी कोशिश की कि अदालत को कायल कर सकें। उन्होंने कहा कि हमें साइफर केस की अपील में दलाइल के लिए 3 माह लगे थे, इस केस की अपील में भी 5-6 माह लग जाएंगे। 10 माह हो चुके हैं, नोटिस हुए, इस दौरान प्रोसिक्यूशन ने फिर इल्तवा मांगा, जबकि हम हमेशा मौजूद रहे। जनवरी 2025 में सज़ा हुई, 14 माह सज़ा को हो चुके हैं, लिहाजा हम अभी भी मरकज़ी अपील पर नहीं बल्कि सज़ा मौतली और ज़मानत पर रिहाई चाहते हैं। और फिर ये कि 5 माह से इमरान खान और बुशरा बीबी से मुलाकात नहीं हुई है और उनसे हिदायत लिए बगैर अपीलों पर दलाइल नहीं दे सकते। लेकिन जनाब चीफ जस्टिस वो बज़िर रहे और उनको ये कहते रहे कि हफ्ते में 2 दिन ले लें और मरकज़ी अपील पर दलाइल दें। हालांकि सलमान सफदर उन्हें ये बावर कराते रहे कि भाई अभी तोशा खाना 1 में अपीलें नहीं लग रही हैं, पिछली अपीलें पड़ी हुई हैं, वो पहले सुनी जानी चाहिए। लेकिन अदालत ने एक नहीं मानी और ये कहा कि हम 6 अप्रैल की तारीख देते हैं, आप अपने क्लाइंट से हिदायत लेकर आ जाएं। तो अब आप अंदाज़ा कर लें कि जब तक इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाएगी उस वक्त तक हिदायत वो नहीं मिलेंगी और हिदायत के बगैर मरकज़ी अपील पर दलाइल नहीं होंगे। जबकि इमरान खान से वकील की मुलाकात आपने देखा कि ना अदालत इससे पहले करवा सकी और कहा यह जा रहा है कि ना आइंदा इसकी कोई उम्मीद है, लिहाजा केस वो पेंडिंग ही पड़ा रहेगा। इस सूरत हाल पर सलमान अकरम राजा का कहना था कि जितना टाइम अदालत ने इस बात पर लगाया कि सज़ा मौतली सुनी जाए या मरकज़ी अपील सुनी जाए, इतनी देर में तो सज़ा मौतली केस ही ख़त्म हो जाता, चूँकि सज़ा मौतली में अदालत ने चंद चीज़ें देखनी होती हैं। अच्छा, फिर वो क्या फैक्ट्स हैं जिनकी बुनियाद पर सज़ा वो मुअत्तल हो सकती है? तो इस पर सलमान अकरम राजा का कहना था कि अगर अदालत इन सवालात का जवाब देख ले कि क्या सज़ा को 14 माह गुजर गए हैं, क्या कोई तिब्बी मामला है या किसी खातून का मामला है, क्या दौरान ट्रायल गिरफ्तारी हुई है, तो इन तमाम ग्राउंड्स पर 1 मिनट में सज़ा मुअत्तली हो सकती है। तो अब लगता है कि सलमान अकरम राजा भी सादा हैं, समझ नहीं सके कि 1 मिनट का ही तो काम था, तभी तो नहीं सुना, वरना अगर सुन लेते और सज़ा मुअत्तल हो जाती तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में तो एक नई तहरीक आ जाती ना, जो कि कहा जाता है कि किसी भी तौर इस वक्त रजीम को कबूल नहीं है। अब जो बात रजीम को कबूल नहीं है तो भला वो 27वीं तरमीम के बाद की अदलिया को कैसे काबिल कबूल हो सकती है? अलबत्ता नौरीन खान को ये बात
انہیں اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد ججز بے اختیار ہو چکے ہیں۔ اب ججز لکھا ہوا فیصلہ پڑھتے ہیں، خود سے فیصلہ سنانے کا کوئی اختیار نہیں۔ ججز عوام کے پیسے پر اتنی بڑی بڑی عمارتوں میں بیٹھتے ہیں، بڑی بڑی تنخواہیں لیتے ہیں، پیٹرول، گیس، بجلی، فری ملازم، پروٹوکولز کی گاڑیاں سب وہ استعمال کرتے ہیں، لیکن انصاف کرنے کی جرت نہیں۔ ان کو یہ عدالتیں بند کر کے گھر جانا چاہیے۔ اچھا، ویسے اب دیکھا جائے نا تو یہ ایک سخت بیان ہے، لیکن یہ فرسٹریشن فطری ہے، کیونکہ گزشتہ روز بھی بہنوں کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی، تاہم ورکرز کی وہاں پہ اچھی خاصی تعداد جو ہے وہ اڈیالہ کے باہر موجود تھی۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف یہ سب کچھ ہوتا ہوا دیکھتی رہے گی، یا بھائی کوئی متبادل پلان بھی ان کے پاس ہے؟ چونکہ انصاف ملنا تو دور، اب ملاقاتیں بھی مکمل طور پہ بند ہو چکی ہیں۔ اچھا، آپ کے علم میں ہے کہ اس سے پہلے رہائی فورس کا اعلان ہوا، پھر اس کا نام تبدیل کر کے رہائی امن تحریک وہ رکھ دیا گیا، پھر جس کے لیے رمضان میں رجسٹریشن ہونی تھی وہ بھی نہیں ہو سکی۔ اب اس کی رجسٹریشن اس وقت جاری ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ اب تک 10,000 ورکرز نے رجسٹریشن کروا لی ہے۔ اس پیش رفت پر علیمہ خان نے اطمینان کا اظہار کیا، لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ منگل کے روز صرف 10,000 عہدیداران ہی آ کر یہاں بیٹھیں تو بڑا پریشر پڑ سکتا ہے۔ اگر وہ نہیں آ سکتے یا کوئی مجبوری ہے تو ذمہ داری کسی اور کو دے دیں، بیٹھنا پڑے گا، ورنہ 5 مہینے عمران خان کی قید تنہائی کو ہو چکے ہیں۔ اچھا، تو اب اس کال پر کتنا عمل درآمد ہوتا ہے تو اس کا اندازہ ظاہر ہے کہ وہ اگلے منگل کو ہو جائے گا، لیکن علیمہ خان کے بقول اسٹریٹ موومنٹ کی ذمہ داری وہ سہیل آفریدی کو دی گئی تھی، جن کی اپنی مجبوریاں ہوں گی، لیکن جیسا کہ میں یہ پہلے کہہ چکی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس وقت کوئی واضح لاہ عمل دکھائی نہیں دیتا ہے۔ پارٹی کے عہدیداران وہ اکثر آف دا ریکارڈ گفتگو میں سارا ملبہ جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر پر ڈالتے ہیں کہ بھئی وہ احتجاج سے روک دیتے ہیں، لیکن علیمہ خان نے یہ واضح کیا ہے کہ احتجاج کی ذمہ داری وہ سہیل آفریدی کی ہے، جو ایک طرف وفاقی حکومت سے تعاون کر رہے ہیں، جو کہ ان کی آئینی ذمہ داری بھی ہے، لیکن دوسری طرف وفاقی حکومت ان کی عمران خان سے ملاقات کروانے کی روادار بھی نہیں ہے، بلکہ جناب پولیس کو عمران خان کے خلاف اس حد تک استعمال کیا جاتا ہے کہ گزشتہ روز عدالتی تاریخ کا ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا ہے، جب اسلام آباد پولیس کی جانب سے عمران خان کے خلاف پہلے سے باعزت بری ہونے والے مقدمے میں نیا چالان پیش کر دیا گیا۔ ہوا یہ کہ آزادی مارچ کے حوالے سے ترنول تھانے میں عمران خان کے خلاف ایک مقدمہ قائم کیا گیا تھا، جس میں عدالت انہیں بری کر چکی تھی، لیکن پولیس نے اسی مقدمے میں نیا چالان پیش کر دیا، جس کا پہلا والا فیصلہ پیش کرنے پر پھر عدالت کو مجبوراً یہ کیس داخل دفتر کرنا پڑا۔ تو اب بتایا جا رہا ہے کہ بھئی صورتحال یہ ہے جو موجودہ رجیم کی عمران خان کے خلاف انتقامی کارروائیوں کی وجہ سے پیدا ہو چکی ہے، جبکہ دوسری طرف آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا رد عمل وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ مدھم ہوتا جا رہا ہے۔ اب اس جمود کو کیسے توڑا جائے گا تو اس بارے میں تو پھر کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا یا کچھ بھی نہیں پتا۔ اب حکومت کی نااہلی کا آپ دیکھیں کہ عالم یہ ہے کہ ابھی کچھ دن پہلے کفایت شعاری کے اقدامات کا اعلان کیا تھا نا، اور اب یہ پتا چلا ہے کہ اس کے بعد سے ملک میں فیول کنزپشن کم ہونے کے بجائے 25% مزید بڑھ گئی ہے، جبکہ سرکاری ملازمین سے کٹوتیوں کی بات کی جاتی تھی۔ تو اب سرکاری دستاویز کے مطابق رواں مالی سال میں وفاقی کابینہ اراکین بشمول مشیر اور معاونین تقریباً 41 کروڑ روپے تنخواہوں اور الاؤنس کی مد میں وصول کر چکے ہیں، جبکہ ان حضرات کے پیٹرول کی مد میں قومی خزانے سے 26 کروڑ کا خرچہ ہو چکا ہے۔ تو ابھی سال پورا نہیں ہوا ہے اور بجٹ کی مختص رقم وہ پوری ہو گئی ہے۔ اچھا، دوسری طرف عوام کو یہ خبر بھی سنائی جا رہی ہے کہ اپریل میں بجلی کے بلوں میں 14.5 ارب روپے کا اضافی بوجھ عوام پر منتقل کیا جائے گا، کیونکہ پرچیزنگ ایجنسی کو اب جا کر یہ پتا چلا ہے کہ فروری میں صارفین سے 25% کم وصول کیے گئے ہیں۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔